Criminals Most Wanted. Criminals Most Wanted में इस बार जानिए। जी यहाँ ये हमारे साथ हादसा हुआ है, डकैत आए थे, सारा सामान जो कुछ था सब। कराची में जराइम पेशा नासिर की मुजरिमाना कार्रवाइयों का कुछ और अहवाल। जब अवामुन्नास इन लुटेरों के हाथों खिलौना बन गए, उसके बाद क्या हुआ, ये सब और बहुत कुछ जानिए। देखिए क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। वो सारा जो प्लानिंग है, पूरा जो प्लानिंग मैप है, उस प्लानिंग मैप को फॉलो करना है। सर, स्ट्रीट क्रिमिनल्स के लिए फौरी और सख्त सजाओं का अमल तेज होना चाहिए। यार बिल्कुल ऐसी ही बात है। सर, इन स्ट्रीट क्रिमिनल्स ने कराची के रहने वालों की जिंदगी अजाब कर दी है। 100%। असल में इनका हिम्मतें भी इसलिए बढ़ती हैं क्योंकि अवाम इनको जाने देती है। अगर पूरी अवाम एक साथ इन पे फूट पड़े तो इनकी हिम्मतें भी टूटे। भाई जब तक इन क्रिमिनल्स को फौरी तौर पर सजाओं नहीं दी जाएंगी, सजाओं का इतलाक नहीं होगा, ये इसी तरह इस शहर में दंदनाते घूम रहे होंगे, जुर्म की तारीक रविश पर दौड़ते हुए मुजरिमों की तलाश में क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। कानून के निगहबानों और जराइम पेशा अफराद की कशमकश के दरमियान रिकॉर्ड किए हुए प्रोग्राम क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। नाजरीन, क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड के हर एपिसोड में हम हमेशा यही तो कहते हैं कि हम इंसाफ और कानून की बालादस्ती चाहते हैं और सरकूबी चाहते हैं उन मुल्क दुश्मन अनासिर की कि कानून जिनके लिए महज एक मजाक बनकर रह गया है। इंसाफ और कानून की यही सरबुलंदी हमारे इस प्रोग्राम का मरकजी ख्याल है कि जिसका नाम है क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड। तो आइए, हमेशा ही की तरह सबसे पहले हम इस लम्हे आप सबको ले जा रहे हैं अपने क्राइम स्टेटमेंट बोर्ड की जानिब, कि जहां आप देखते हैं कि इस हफ्ते पूरे मुल्क में सरजद होने वाले जराइम की आदाद और शुमार क्या रहे। सिटीजन पुलिस लजान कमेटी यानी CPLC और हमारी यकजा की गई तफसीलात के नाते इस हफ्ते पूरे मुल्क में सरजद होने वाले जराइम की आदाद और शुमार। व्हीकल थेफ्ट के नाते कार मोटरसाइकिल्स के चोरी या छीन लिए जाने के वाकयात इस बार हुए 391। स्ट्रीट क्राइम जिनके नाते अक्सर लोग महरूम हो जाते हैं अपने कैश, ज्वेलरी, लैपटॉप या खास तौर पर अपने सेलुलर फोन से, ये मामलात इस बार रहे 411। किडनैपिंग फॉर रैंसम यानी अगवा बराए तावान में होने वाले मसाइल इस बार रहे 4। चोरी, डिक्वैती या रॉबरी में लिखे गए जराइम पूरे मुल्क से यकजा किए जाने वाले आदाद और शुमार के दोष पर ये कार्रवाइयां रहीं 2477। नाजरीन, आपने देखा सिटीजन पुलिस लजान कमेटी यानी CPLC और हमारी यकजा की गई तफसीलात के नाते इस हफ्ते पूरे मुल्क में सरजद होने वाले जराइम के आदाद और शुमार क्या रहे। और अब हम आप तमाम दोस्तों को ले जा रहे हैं उस मोड़ की जानिब के जहां आपके लिए हम लेकर आते हैं नई केस फाइल। नाजरीन, आज की इस फाइल का आगाज करते हुए हम आप तमाम दोस्तों को याद दिलाते चले, आगाह करते चले, बताते चले कि जराइम पेशा नासिर ने गुज़िश्ता कई अशरों से कराची के रहने वालों की जिंदगी को अजीरन बनाकर रख दिया है। ये जराइम पेशा नासिर अचानक ही कहां से वारिद होते हैं और कहां गुम हो जाते हैं। कानून के एहलकार मुस्तकिल इन जराइम पेशा नासिर के ताक़ुब में लगे रहते हैं। और आज हम कराची के इलाके मलिर डिस्ट्रिक्ट का जिक्र कर रहे हैं कि जहां पर अचानक ही बढ़ने वाली मजमूम कार्रवाइयां अवामुन्नास के लिए परेशानियों का बायस बनती जा रही थीं। और उसके बाद इन जराइम पेशा नासिर ने मासूम इंसानों को कैसे कैसे दुख दिए हैं, किन लोगों से इन्होंने लूटमार की, और उसके बाद इन जराइम पेशा नासिर का अहवाल आखिर क्या हुआ, ये सब कुछ हम क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड के इस एपिसोड में आपके लिए पेश कर रहे हैं। तो मुलाहिजा कीजिए आज के जुर्म की दास्तान। आज हम जिक्र कर रहे हैं कराची का।
اگر تاریخ کے جھروکوں میں جھانکیں تو ہمیں یاد آئے گا کہ کراچی کی تاریخ عرب اور یونان کے دور سے شروع ہوتی ہے۔ 1772 عیسوی گاؤں کولاچی، یعنی جس گوٹ کو مسقط اور بحرین کے ساتھ تجارتی بندرگاہ کے طور پر منتخب کیا گیا، اسی کی وجہ سے یہ گاؤں کولاچی آہستہ آہستہ دھیرے دھیرے تجارتی مرکز کے طور پر ابھرنے لگا۔ یاد رہے 1775 عیسوی تک یہ کراچی خان آف قلات کی ملکیت کا حصہ رہا۔ اور اسی برس سندھ کے حکمرانوں اور خان آف قلات کے درمیان ایک گھمسان کا معرکہ ہوا۔ اور اس جنگ کے نتیجے میں کولاچی پر سندھ کا قبضہ ہو گیا۔ اور اس کے بعد تو کئی اور ملکوں سے تجارتی روابط کے بڑھ جانے کا سبب اس شہر کے بندرگاہ کی کامیابی تھی۔ اور پھر اسی ناطے اس علاقے کی آبادی میں اچانک ہی اضافہ شروع ہو گیا۔ اس بندرگاہ کی ترقی نے جہاں مختلف طبقے کے لوگوں کو اپنی جانب متوجہ کیا، وہیں انگریزوں کی نگاہیں بھی اس کولاچی کی بندرگاہ کی جانب مرکوز ہو گئیں۔ یوں آ گیا 3 فروری 1839 عیسوی۔ یہ ہے وہ برس کہ جب انگریزوں نے اپنی فوجوں کے ساتھ اس کولاچی پر حملہ کر دیا اور پھر یہ علاقہ انہی کے تسلط میں آ گیا۔ اس کے بعد 3 مزید ماہ و سال بیتتے چلے گئے، جب تک کولاچی آہستہ آہستہ کراچی کہلانے لگا۔ پھر اس کراچی کو برطانوی ہندوستان کے ساتھ ملحق کر کے ایک مکمل ضلع کی حیثیت دے دی گئی، اور یہ کراچی اسی طرح پھلتا پھولتا رہا۔ ناظرین، 1876 عیسوی یہ ہے وہ برس کہ جب جناح پونجا کے گھر ایک بچے کی ولادت ہوئی جس کا نام رکھا گیا محمد علی جناح۔ ملت کا پاسباں ہے محمد علی جناح، محمد علی جناح۔ اور یاد رہے کہ اس وقت تک کراچی ایک ترقی یافتہ شہر کی صورت میں جانا جاتا رہا، اور پھر کراچی میں ایک بڑی بندرگاہ کے گرد خود بخود تجارتی مراکز بننا شروع ہو گئے۔ 1880 عیسوی میں یہاں موجود پہلے سے ریلوے اسٹیشن کی پٹریوں کو ہندوستان سے جوڑا جانے لگا۔ اور پھر آیا وہ برس کہ جب مشرقی دنیا میں کراچی گندم کی درآمد کا سب سے بڑا مرکز بن گیا، وہ ہے 1899 عیسوی۔ اور اب ہم ذکر کر رہے ہیں 1947 عیسوی کا، کہ جب پاکستان کا دارالخلافہ کراچی کو بنایا گیا۔ یاد رہے اس وقت اس کراچی کی آبادی تقریباً 4 لاکھ نفوس پر مشتمل تھی، اور دوسری جانب دارالحکومت ہونے کے ناطے اس شہر میں عوام کا تیزی سے اضافہ ہونا شروع ہو گیا۔ اور یہ بھی بہت اہم ترین بات ہے کہ یہ سارے خطے کا مرکز کہلانے لگا۔ 1947 سے لے کر 1953 تک کراچی پاکستان کا مرکز کہلایا۔ اس کے بعد یوں ہوا کہ کراچی کی بہت ہی تیزی سے بڑھتی ہوئی آبادی اور معاشیات کے مراحل کو دیکھتے ہوئے دارالحکومت کو کسی اور شہر میں منتقل کرنے کی بابت سوچا جانے لگا۔ ناظرین، وقت کے گزرتے گزرتے آ گیا 1968 عیسوی، جب پاکستان کا دارالخلافہ اسلام آباد
कहलाने लगा। याद रहे कि कराची आज भी पाकिस्तान का सबसे बड़ा शहर और सबसे बड़ा तिजारती मरकज है। नाजरीन, ये भी याद रखने की बात है कि पाकिस्तान में तमाम ज़बानें बोलने वाले यहाँ रिहाइश पजीर हैं, जिनकी रोजी और कारोबार यहाँ आबाद है। और फिर नहीं मालूम कि किसकी नजर खा गई इस कराची को कि कई दहाइयां बीत जाने के बावजूद कराची आज किरची किरची होकर रह गया। आज भी कौन से मसाइल, मुश्किलात, परेशानियां, दुख, तकलीफ हैं जो कराची के नसीब में न हों। और इसी दरमियान कराची में जराइम पेश अनासर की जानिब से बढ़ती फैलती मुजरिमाना कार्रवाइयां अवामुन नास के लिए सुहाने रूह बनकर रह गईं। नाजरीन, ऐसी ही होने वाली मजमूम कार्रवाइयां इंसानी जिंदगियों के लिए एक अजाब जान से कम नहीं। हमने जब ऐसे वाकयात की बाज़गश्त सुनी तो हम ARY न्यूज क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड की टीम के हमराह उन राहों की जानिब रवाना हो गए ताकि हालात व वाकयात का जायजा लिया जा सके। 11 जनवरी 2021 शाह लतीफ पुलिस स्टेशन की हुदूद मलीर डिवीजन कराची, FIR नंबर 36/21। इसके बाद 15 अक्टूबर 2020 FIR नंबर 34/21 ताज़ीरात पाकिस्तान बजुर्म जेर दफा 392, 397 और 34 के तहत ये कार्रवाई अमल में लाई गई। इसके बाद 4 दिसंबर 2020 पुलिस स्टेशन शाह लतीफ टाउन कराची, FIR नंबर 21/21। इसके बाद 19 दिसंबर 2020 FIR नंबर 32/21 ताज़ीरात पाकिस्तान बजुर्म जेर दफा 392, 397 और 34 के तहत ये कार्रवाई कानून की किताबों में दर्ज की गई। 4 जनवरी 2020 FIR नंबर 21/20 ताज़ीरात पाकिस्तान बजुर्म जेर दफा 381A। 18 नवंबर 2020 FIR नंबर 1272/20 ताज़ीरात पाकिस्तान बजुर्म जेर दफा 397, 392 और 34 के तहत ये कार्रवाई अमल में लाई गई। 14 दिसंबर 2020 FIR नंबर 1361/20 ताज़ीरात पाकिस्तान बजुर्म जेर दफा 392, 397, 337A के तहत ये कानूनी कार्रवाई अमल में लाई गई। नाजरीन, होने वाले ऐसे वाकयात हमारे लिए लम्हे फिक्रियां हैं कि सैकड़ों आते जाते लोगों की निगाहों के सामने कोई मासूम शहरी लुट रहा हो और लोग तमाशा देखते रह जाएं। यकीन माने ये बेहिसी की इंतहा है। या तो ये भी है कि लुटने वाला तमाशा बना दरमियान में खड़ा हो और लोग ये पूछते हुए गुजरते चले जाएं, हमें तमाशा देखने वाली ये रविश को हर सूरत में बदलना होगा, नहीं हो सकती किसी और पर हाथ डालने की। कभी आपने गौर किया है कि जब लुटेरे अवाम के हाथों पकड़े जाते हैं तो उनका अहवाल क्या होता है? दिन की रोशनी हो या रात की स्याही, ऐसा लगता है कि जैसे लुटेरे आने वालों का इंतजार कर रहे हों। लुटने वाले हैरान और परेशान, शायद जिनके कुछ देर के लिए समझ ही में नहीं आता कि ये सब कुछ कैसे गुजर गया। अचानक रूनुमा होने वाले ऐसे वाकयात इंसान के जहनों पर एक अरसे तक हावी रहते हैं। नाजरीन, इलाके में बढ़ती फैलती ऐसी मुजरिमाना कार्रवाइयों पर
قانون نافذ کرنے والے حکام بالا بھی پریشانیوں سے دوچار ہو گئے۔ یہاں گفتگو یہی جاری تھی کہ کسی بھی صورت لوٹ مار کی ہونے والی ان وارداتوں کو روکنا ہوگا، گرفتار کرنا ہوگا ان جرائم پیشہ عناصر کو کہ جو عوام الناس کی جان و مال کے دشمن بنے ہوئے ہیں۔ یہاں یہ سب کچھ جاری تھا اور دوسری جانب سرے شام یہ لڑکے بالکل یوں ہی ٹک ٹاک بنانے میں مصروف تھے، جبکہ یاد رکھنے کی بات ہے کہ اپنے موبائل فونز کو ایسی جگہوں پر قطعی استعمال نہ کریں کہ جو خود آپ ہی کے لیے مشکلات و مسائل پیدا کرتے ہیں۔ اور اس کے بعد یہاں بھی بالکل ایسا ہی ہوا۔ تیرا پلاٹو تصویر کھینچ کیا کر رہا ہے؟ یہ ایسے اٹھاؤ، ایسے ادھر ایسے لاٹو۔ ان بچوں کی قیمتی اشیاء موبائل فون اور موٹر سائیکل بھی لٹیرے لے اڑے۔ کرمنلز موسٹ وانٹڈ۔ کرمنلز موسٹ وانٹڈ کے اس ایپیسوڈ میں آج ہم آپ کو رپورٹ کر رہے ہیں کراچی میں سرے راہ جو لوگ اکثر محروم ہو جاتے ہیں اپنی قیمتی اشیاء سے، آخر ان کا احوال کیا ہے۔ ناظرین، ایسے میں زیادہ تر لوگ اپنے ساتھ ہونے والے وقوعے کی بابت رپورٹ ہی نہیں کرتے یا یہ سوچ کر چپ ہو جاتے ہیں کہ جو ہونا تھا ہو گیا۔ یاد رکھیے، کسی بھی ہونے والے واقعے کی اطلاع کو رجسٹرڈ ضرور کروائیں، کیونکہ ملزمان ایک نہ ایک دن پکڑے ضرور جاتے ہیں اور مال مسروقہ بھی برآمد ہوتا ہے۔ آپ کی محنت و مشقت کی کمائی کو آپ تک واپس ضرور پہنچنا چاہیے۔ خدا نخواستہ ایسے حالات و واقعات جب بھی رونما ہوں، فوری طور پر پولیس کنٹرول 15 سے رابطہ قائم کیجیے۔ یہ کراچی میں ملیر ڈویژن کا علاقہ ہے، شاہ لطیف ٹاؤن پولیس اسٹیشن کی حدود۔ یہاں سب کچھ اسی طرح جاری و ساری تھا۔ چین و سکون میں وقت بیتتا جا رہا تھا کہ دیکھتے ہی دیکھتے اچانک ہی لوٹ مار کا یہ سلسلہ شروع ہو گیا۔ اور اسی درمیان پیچھے سے آتے دوسرے موٹر سائیکل سوار کو بھی ان جرائم پیشہ عناصر نے دبوچ لیا۔ بلا خوف و خطر یہ سب جاری تھا۔ فرار ہوتے ملزمان کی تحویل سے اتفاقاً لوٹا ہوا یہ پرس گر گیا۔ پریشان حال شخص کی نگاہ یہ بیچارہ پولیس کنٹرول 15 پر ٹیلی فون کرنے کے لیے لوگوں سے التجا کرتا رہا کہ چند لمحوں کے لیے مجھے فون دے دو، اور اس کے بعد یہ اطلاع آگے فراہم کی جانے لگی۔ ناظرین، پولیس کنٹرول نے فوری طور پر اس وقوعے سے
علاقہ SHO کو آگاہ کرنا شروع کر دیا۔ کراچی کے علاقے شاہ لطیف پولیس اسٹیشن میں علاقہ SHO کے پاس آنے والی کال نے انہیں ہونے والے تمام وقوعے سے آگاہ کر دیا اور یہ ایک بار پھر حیران و پریشان اسی جانب روانہ ہونے لگے۔ اسلم یار موبائل گاڑی تیار کرنا جا رہے ہیں علاقے میں جانے۔ پولیس کے آنے کے بعد تمام احوال بیان کیا جانے لگا۔ SHO گھوم ملیر ڈویژن کراچی کے اس علاقے میں مرکزی شاہراہ سے ہٹ کر عوام کا آنا جانا ان راہوں کو بھی لٹیروں نے پرسکون نہ رہنے دیا۔ اس بیچاری کی تمام تر اشیاء اور موٹر سائیکل بھی ملزمان اپنے ہمراہ لے گئے اور یہ بالکل بدحواس اسی جگہ کھڑا رہا جیسے اپنے اوسان کھو بیٹھا ہو۔ ناظرین، ہونے والی اس کارروائی کے فوراً بعد پولیس نیٹ ورک کی جانب سے علاقہ SHO کو لٹیروں کی ایک آماج گاہ کے بارے میں اطلاع ملی کہ جہاں لوٹ مار کر کے وہ اس لمحے موجود ہیں، اور یہاں سے شروع ہو گئی یہ کارروائی۔ مختلف راہوں کو عبور کرتے ہوئے قانون کے یہ اہلکار اپنی منزل مقصود کی جانب رواں دواں تھے۔ کرمنلز موسٹ وانٹڈ۔ ناظرین، جرائم پیش عناصر کے پاس سے لوٹا ہوا مال مسروقہ جو برآمد کیا گیا، ان میں موبائل فونز، کیش، شناختی کارڈ، لائسنس، اسلحہ، نہیں معلوم کیا کچھ موجود ہے۔ ناظرین، اس وقت ہم کراچی میں موجود ہیں اور کراچی کا یہ ہے ملیر ڈویژن کا ایریا، یعنی جورسڈکشن ہے ملیر ڈویژن، اور میں آپ کو آج تذکرہ کر رہا ہوں شاہ لطیف پولیس اسٹیشن ملیر ڈویژن کا، جہاں پر ان جرائم پیش عناصر کو گرفتار کیا گیا کہ جن کے بارے میں عوام الناس بہت پریشان تھے، جن کے جرائم بڑھتے پھیلتے ہی جا رہے تھے۔ کیا نام ہے تمہارا؟ ابے زور سے بولو یار۔ راجا علی۔ رجا علی نہیں، راجا علی۔ راجا علی سے کر رہے ہو یہ کام ڈکیتی کے؟ یہ سر ابھی میرے کو کم دن ہوئے تھے، ایک ڈیڑھ مہینہ ہوا ہے۔ ابے سچ بتانا، کتنی وارداتیں ہیں تمہاری؟ سر کہہ رہا ہوں نا، لکھوا ابے بھائی پوری وارداتیں بتا کتنی ہیں؟ 10 سے 15 کی وارداتیں سر۔ اچھا، ابھی 2-4 تھی، اب 10 سے 15 ہو گئی ہے نا؟ یہ مجھے بتائیے محمود صاحب، کتنی وارداتیں ہوں گی اس کی، ممتاز علی کی؟ اس کی کم سے کم ہوگی 40-50 ہوگی۔ ہاں بھائی، تمہارا کیا نام ہے؟ سر اللہ بخش۔ اللہ بخش، کہاں رہتے ہو؟ سر شیر پاؤں میں۔ اب تک کتنے موبائل چھینے ہوں گے اندازاً؟ مسجد کے گیٹ کے ساتھ نہیں لوٹا آپ لوگوں نے؟ پاور بورڈ میں لوٹا ہے سر، لوٹا ہے سر۔ ابے شرم غیرت کر، حیا کر، اور تو کہہ رہا ہے اللہ میرے گھر کی حفاظت کرے گا، اللہ کے گھر کے سامنے تو وارداتیں کر رہا ہے۔ واہ واہ، کمال کی بات ہے، اللہ کے گھر کے سامنے وارداتیں کر رہا ہے اور پھر بول رہا ہے کہ اللہ حفاظت کرے گا۔ واہ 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 واہ۔ میں آپ کو ایک بات بتاؤں، میں اکثر اپنے پروگراموں میں یہ بات ضرور کرتا ہوں کہ جرائم پیش عناصر کا جو انجام آخر ہے وہ آخر کار قانون کا شکنجہ ہے، جیل کی آہنی سلاخیں ہیں، اور قانون کے کٹھیرے کے علاوہ ان کا انجام کار کچھ نہیں ہے۔ کیا نام ہے بھیا تمہارا؟ واحد بخش۔ ہاں؟ واحد بخش۔ ابے زور سے بولو۔ واحد بخش سر۔ واحد بخش جی۔ کتنے بچے ہیں؟ بچے 5 سر۔ شادی کب ہوئی تھی تیری؟ شادی ہمارا ہوئی تھی 22 میں، میرے خیال میں 2022 میں ہوئی۔ 2022 میں؟ 2022 ابے 2022 تو ابھی آنا ہے بھائیا،
क्या हो गया है? 2021 में पता नहीं इस तरह हुआ था। 2021 में तेरी शादी हुई तो 14 साल का बच्चा है तुम्हारा, है? वारदातें कितनी है तेरी ये बता। वारदात तू कितनी अबे है? मेरी बात सुन, तू पाउडर का नशा करता है, तूने वारदात नहीं की होगी, सर। पागल बनाता है क्या तू? अच्छा जी, तेरा क्या नाम है भाई? बिलसितर से अब ये तो बता दे तेरी टोटल वारदातें कितनी है? मेरे टोटल वारदात सर 4 है। अच्छा, तुम्हें ये पता था कि पुलिस वाले के एक ना एक दिन पकड़ लेंगे या नहीं अंदाजा था? पता था सर पकड़ क्या पता था तुझे कि पकड़ा जाएगा? जी। कितनी वारदातें की अब तक? तकरीबन सर 6-7 की हैं। 6-7 वारदात। सर। 6-7 वारदातों में कितने कमाए पैसे? मुझे 6-7 हज़ार मिले। SHO साहब जरा बताइए तो सही, हालात ज़िंदगी इनके क्या है? सर इन्होंने डबल शिफ्टें लगाई हुई थी कि इन्होंने फजर का टाइम भी इन्होंने नहीं छोड़ा, 3 बजे 4 बजे 5 बजे 6 बजे, और इसी तरह शाम का टाइम भी इन लोगों ने नहीं छोड़ा। इनका जो टारगेटेड एरिया था ये जफर टाउन वाला था। क्या नाम है तुम्हारा? जुबैर अहमद। कितनी वारदातें तुम्हारी? सर 10-12 होगी। 12-15 लाख रुपए तो कमा लिए ना? नहीं सर, हाँ किसी में 2000 आता था, किसी में 3000 आता था। हाँ हाँ। सारे जितनी भी वारदातें की है उसके अंदर कितने पैसे तूने कमाए? 10 लाख रुपए आया था और 50-60 हज़ार वो होगा। तुम्हारा नाम क्या है? अजहर अली। वालिद का नाम? गुलमम। कितनी दफ़ा बंद हुआ? एक दफ़ा। तुझे वारदातें कौन करवाता ले जाके? सर ये राजा अली जे लेके गए। हाँ। 3 वारदात की सर। 3 वारदातें की? जी सर। एक दिन में रिकॉर्ड कायम किया 3 वारदातें। जी सर। क्या मिला? सुबह 4 बजे तूने क्या क्या छीना? 3 मोबाइल और 700 रुपये थे। तुम्हारा नाम? फयाज अहमद। कितनी वारदातें टोटल? 5-6 की है सर इन लोगों के साथ। 5-6 नहीं यार, कम बता देना। सर मैं क्लिंट्री करता था बस पे। हैं? क्लिंट्री करता हूँ सर मैं। कैलेंडरी करता था बस पे? हाँ सर, अलमदीना पे। कैलेंडरी में तेरे को फ़ायदा नहीं हुआ? सर 2 दिन के 1800 मिलते थे सर। तो तूने सोचा कि एक दिन में 10-15-20 हज़ार रुपये कमा लूँ तो अच्छा है ना? बस सर ये राजा और मुल्ला की वजह से आ गए। हाँ। अभी तो फंस गए सर। ये जो राजा अली के साथ है सर। हाँ। मुन्ना खुद कहता है मैं फंस गया तेरी वजह से। तू वो सर झूठ बोल रहा है, सही हमारे घर से उठवाया है। उसने कितनी वारदातें की है? सर हमारे साथ उसने 5-6 वारदातें की हैं सर। की हैं? हाँ सर। तो हमारे वो तो कह रहा है कि मैं पहले दिन आया, पहले दिन पकड़ा गया। झूठ बोल रहा है सर। तुम्हारा नाम क्या है? जहांगीर सर। जहांगीर। वालिद का नाम? बारान। बारान। जी। रिहायशी? कोईगोट। कोईगोट। वाह वाह वाह। उम्र कितनी है? 24 साल। जेल कितनी दफ़ा गया है? 2 दफ़ा सर। 2 दफ़ा गया है? जी। अच्छा। और अभी फिर तैयारी है? फिर तैयारी है साहब, यही नशे की वजह से। नशे की वजह से। कितने मुलजमान को अपने घर पे पनाह देता है तो? मैं सर सिर्फ ये राहुल आता है, राहुल, और राहुल को उधर पनाह देता है, उससे मोबाइल लेता हूँ, फिर मैं मोबाइल को आगे देता हूँ, मेरे को माल अच्छा तू सप्लायर है, यानी जो डाकू मोबाइल छीन के लेके आते हैं वो तुझे दे देते हैं, तू आगे बेच देता है? जी सर। हाँ, अब तक कितने मोबाइल बेचे? कम से कम 8, 9, 10। अबे ज़्यादा बोलना, बता ना मुझे, सही से बता दे। ये कुछ नहीं कहना 20-25 करीब होते हैं सर। 20-25 के हाँ, करीब। फिर उसके बाद पकड़ा गया। अच्छा, हर मोबाइल में से तुझे पैसे मिलते थे? जी सर। वारदात पे कितनी दफ़ा गया है? वारदात पे 1 दफ़ा गया था सिर्फ। उस किसके दफ़ा साथ? वो राहुल के साथ गया था, उस दफ़ा राहुल को जोड़ीदार नहीं मिला था सर। अच्छा, तो कितने पैसे उस दिन लिए थे? उस दिन मेरे को 2000 रुपया उसने दिया था बस। राहुल ने? हाँ। बाकी सब ले गया? हाँ, बाकी सब उसने छुपा दिया अपने पास। नशा करता है? हाँ। कौन सा? मैं क्रिस्टल का। क्रिस्टल का? हाँ। क्रिस्टल का नशा करता है। क्रिस्टल कितने की आती है रोज़ मैं 600-700 का पीता हूँ। रोज़ाना 600-700 रुपए की क्रिस्टल पीता है, और तेरे को पैसे आने की कोई उम्मीद होती नहीं है, फिर कैसे रोज़ पैसे जमा करता है? बस यही मोबाइल पर आते हैं मेरे पास सर। वारदात? हाँ, वारदात की। वाह वाह। यही है। नाम? इस्माइल। इस्माइल। उम्र कितनी है? 19 साल। जी साहब। वालिद का नाम क्या है? नबी बख्श। नबी बख्श। जी। कितने बहन भाई है? सर एक बहन है, 3 भाई है। भाई क्या करते हैं? एक भाई है मिस्त्री सब बोसारी का काम करता है। सब यही काम करते हैं? नहीं साहब, एक बोसारी का काम करता है भाई। हाँ। दूसरा भाई कंपनी में काम करता है और मैं गोदाम पे काम करता हूँ साहब। मतलब तू ये वारदातों को गोदाम कहता है? नहीं साहब, मेरे 4 वारदातें की हैं साहब। कितनी? 4। कहाँ पे? सर एक पौड़ कासिम पे की थी, एक गुलशन अदीद में, एक साहब ये जोगी मोड़ है ना, एक इधर की थी, और एक सिंधी गोड़ में की थी। नाजरीन, क्रिमिनल्स मोस्ट वांटेड के इस एपिसोड में आपने देखा आज के जुर्म की दास्तान का मुकम्मल अहवाल। हमने आपको दिखाया कि कराची के इलाके मलीर डिवीज़न में जराइम पेशा नासिर की बढ़ती हुई मुजरिमाना कार्रवाइयाँ जब अवामुन्नास के लिए सुहाने रूह बन गईं, उसके बाद
اس کے بعد قانون کے اہلکاروں نے کیا کچھ کیا، ان جرائم پیشہ عناصر کا انجام آخر کیا رہا، ہم نے یہ سب کچھ آپ کو اس لیے بتایا کہ آپ سب اس بات کے لیے ہمیشہ تیار رہیں کہ ہمیں اور آپ کو ان جرائم کو روکنے کے لیے کچھ نہ کچھ ضرور کرنا ہے۔ قانون کے اہلکاروں کے ساتھ مل کر ہمیں ان جرائم کی بے کنی کرنی ہے۔ بہرحال آج کے اس ایپیسوڈ کو اس موڑ پر اختتام تک پہنچاتے ہوئے ہمیشہ ہی کی طرح آپ تمام دوستوں سے صرف یہی تو کہنا ہے کہ اگر خدا نہ خواستہ ایسے حالات، ایسے واقعات، ایسے معاملات ملک کے کسی بھی کونے میں رونما ہوئے ہیں یا ہو رہے ہیں تو براہ کرم قانون کے ہاتھ مضبوط کیجیے، ہمیں اطلاع دیجیے، اور یاد رکھیے کہ اطلاع دینے والے کا نام ہمیشہ صیغہ راز میں رکھا جاتا ہے، cmw@arYnews.tv یا ہم سے فیس بک پر رابطہ قائم کیجیے، یعنی علی رضا cmw@gmail.com۔ اور ہاں، آئندہ ایپیسوڈ تک انتظار کیجیے گا۔